खुदावन आपके साथ हो। आज 13 अक्टूबर सन 2019 की सुबह की दुआ और चाय की प्याली में आपको खुशामदीद। कलीसिया आज हमें 28वें इतवार की इबादत में शिरकत की दावत देती है। लतूरियाई साल के मुताबिक आज की पहली तलावत दूसरा मालूक उसका 5 बाब और उसकी 14वीं आयत मुबारका से लेकर 17वीं आयत मुबारका तक। आज का ज़बूर 98 उसका पहली आयत मुबारका से लेकर चौथी आयत मुबारका तक। आज की दूसरी तलावत मुकद्दस पौलुस रसूल का दूसरा खत तीमुथियुस के नाम उसका 2 बाब और उसकी 8वीं आयत मुबारका से लेकर 13वीं आयत मुबारका तक। आज की अंजील मुकद्दस बा मुताबिक मुकद्दस लूका उसका 17वां बाब उसकी 11वीं आयत मुबारका से लेकर 19वीं आयत मुबारका तक। आज की अंजील मुकद्दस जो है हम देखते हैं कि किस तरह खुदावन यीशु मसीह के पास 10 कोढ़ी आते हैं और वो किस तरह उन्हें पाक साफ करते हैं। मगर इसका बैकग्राउंड जो है, इसका पस मंज़र अगर हम जानना चाहते हैं कि किस तरह यानी ये कोढ़ी जो है वो पाक साफ किए जाते हैं या पाक साफ हो जाते हैं, तो पस मंज़र इसका अहद अतीक में हमें देखना पड़ेगा, जहाँ पर दूसरे मालूक में जब नुमान कोढ़ी जो है वो अपने कोढ़ की वजह से आता है तो बादशाह जो है वो अपने कपड़े फाड़ता है और वो कहता है, क्या मैं खुदा हूँ कि कोढ़ से शिफा दूँ। यानी सिर्फ जो खुदा है, यानी जो सिर्फ खुदा की ज़ात जो है वो कोढ़ से शिफा दे सकती थी। अब खुदा का जो नबी है अलीशा, वो कहता है कि इसे आने दो ताकि पता चले कि इस्राएल में खुदा मौजूद है। अब थोड़ा सा इसे यानी इसको बड़े पैमाने पर देखने की ज़रूरत यह है कि इलियास और अलीशा यानी ये नए अहदनामे में कौन है। अगर आप खुदावंद यीशु मसीह के ज़िंदा अल्फाज को देखें, मुकद्दस मत्ती की अंजील अगर आप मेरे साथ खोलें, उसका 11वां बाब और उसकी 14वीं आयत में खुदावंद यीशु मसीह यूहन्ना इस्तबागी को इलियास कहते हैं। यानी जो इलियास आने वाला था वो यूहन्ना इस्तबागी है। अब इलियास के बाद कौन आता है अहद अतीक में? अलीशा, यानी जिसे इलियास की 2 गुना रूह दी गई थी। अब नए अहदनामे में क्योंकि यूहन्ना इस्तबागी जो है वो इलियास है, तो अब उसका जो उसके बाद आने वाला कौन है? खुदावंद यीशु मसीह। अब यहाँ पर हम देखते हैं कि इलियास जो है वो जब अलीशा जो है इलियास से दरख्वास्त करता है कि मुझे अपनी 2 गुना रूह बख्श, यानी मैं तेरे से ज़्यादा मुझसे कर सकूँ या तेरे से ज़्यादा मेरे पे खुदा का फजल हो। और हम देखते हैं कि अलीशा जो है वो ना सिर्फ उस पर खुदा का रूह होता है बल्कि उस पर वो अपने उस्ताद यानी इलियास से ज़्यादा मुझसे करता है। किस तरह कि वो मुर्दों को ज़िंदा करता है, कोढ़ियों को पाक साफ करता है, जो कि सिर्फ खुदा की ज़ात कर सकती है। और खुदा की जब रूह उस पर थी तो उसने नुमान कोढ़ी को कहा कि तू जा और 7 दफ़ा यानी उस दरिया में नहा गोता कर ताकि तू पाक साफ हो जाए। अब क्योंकि हमारा खुदावंद यीशु मसीह जो है, क्योंकि वो हम देखते हैं कि वो अहद अतीक में सिर्फ अलीशा जो है उसने सिर्फ 1 कोढ़ी को शिफा बख्शी। आज की अंजील मुकद्दस में हम देखते हैं कि किस तरह खुदावंद यीशु मसीह के पास 10 कोढ़ी आते हैं। और 10 कोढ़ी जब आते हैं तो खुदावंद यीशु मसीह उन्हें क्या कहता है कि जाके काहिनों को दिखाओ, यानी काहिन को दिखाओ। यहाँ पर हम देख सकते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह जो है वो अलीशा से यानी 10 गुना ज़्यादा कुव्वत रखता है। किस तरह? क्योंकि उसने 1 कोढ़ी को नहीं बल्कि 10 कोढ़ियों को शिफा बख्शी है। और जब 10 कोढ़ियों को शिफा बख्शी है तो उसने क्या कहा कि मैं यानी खुदावंद यीशु मसीह जो है वो अब कोढ़ी को पूछते हैं कि क्या 9 कहाँ पर हैं? तो यानी खुदावंद यीशु मसीह जो है वो कुदरत रखते हैं हर चीज़ पर, हर चीज़ को पाक साफ कर सकते हैं। ये शिफा जो है, क्योंकि अगर अहद अतीक में देखा जाए तो पानी इस्तेमाल किया गया था। नए अहदनामे में सिर्फ खुदावंद यीशु मसीह के अल्फाज जो हैं वो पाक साफ कर देते, नई जिंदगी देते हैं।
تو اس لیے جب ہم اپنے خداوند یسوع مسیح کے زندہ کلام کو سنتے ہیں تو وہ ہمیں نئی زندگی دیتے ہیں۔ اور دونوں میں ایک عہد عتیق میں اور عہد جدید میں کیا دونوں میں ایک چیز کیا کامن ہے کہ نعمان کوڑی جو تھا وہ بھی پردیسی تھا، اور جو خداوند یسوع مسیح کے پاس مڑ کر آیا اور اس کا شکریہ کرنے لگا وہ بھی پردیسی تھا، یعنی سامری۔ اس لیے خداوند یسوع مسیح اس سے پوچھتے ہیں کہ نو یہودی کہاں پر ہیں، یعنی قبیلے کے لوگ کہاں پر ہیں۔ بعض اوقات ہمارا رویہ بھی بالکل ایسا ہی ہوتا ہے، ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم نے بپتسمہ حاصل کیا ہے، ہم نے ساکرامنٹ حاصل کیے ہیں، تو اب جو ہم کریں گے بس اس کو ہمیں ضرورت نہیں ہے کسی کو بتانے کی یا کسی سے کچھ صلاح لینے کی۔ ہرگز نہیں، خداوند یسوع مسیح کے الفاظ جو ہیں وہ بہت ضروری ہے، زندہ کلام کو پڑھنا بہت ضروری ہے، زندہ کلام کے ساتھ وقت گزارنا بہت ضروری ہے، اور زندہ کلام کو سن کر اس کی طرف مڑنا بہت ضروری ہے۔ ہم دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح 2 گنا روح جو ہے وہ علیشہ پر زیادہ تھی، مگر خداوند یسوع مسیح پر 10 گنا، یعنی علیشہ نے صرف 1 کوڑی کو شفا بخشی، ہمارا خداوند یسوع مسیح 10 کوڑیوں کو شفا بخشتا ہے، مردوں کو زندہ کرتا ہے، پانی کو مے میں تبدیل کرتا ہے، لازر کو قبر سے باہر نکالتا ہے۔ صرف ہمارے خداوند یسوع مسیح کے زندہ الفاظ یہ کام کر سکتے ہیں۔ خداوند آپ کو اور آپ کے گھرانے کو جو خداوند یسوع مسیح کا کلام سنتے ہیں، خداوند یسوع مسیح کا کلام پڑھتے ہیں، جو خداوند یسوع مسیح کے باتوں کے مطابق اپنی زندگی کو گزارنا چاہتے ہیں، وہ اس چیز کا تجربہ کریں کہ ہمارا خداوند جو ہے جب وہ بولتا ہے تو وہ چیزیں ہو جاتی ہیں۔ تو اس لیے ضروری ہے کہ کلام کے ساتھ وقت گزارنا چاہیے، اس کوڑی کی طرح جس نے خدا کا کلام سنا اور سننے کے بعد شفا حاصل کی۔ اسی طرح ہم بھی اپنی مشکل پریشانی جو خداوند یسوع مسیح پر ڈالیں، کیونکہ پہلا پطرس اس کا 5 باب اور اس کی 7ویں آیت میں لکھ، تم اپنی ساری فکریں اس پر ڈال دو کیونکہ اسے تمہاری فکر ہے۔ اور ہم جانتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح کو ہماری فکر ہے، اس کا وعدہ ہے ہمارے ساتھ، مقدس متی کی انجیل 28 باب اس کی بھی کہ میں دنیا کے آخر تک تمہارے ساتھ ہوں۔ پھر خداوند یسوع مسیح ہمیں ہر وقت ہمیں اپنے زندہ الفاظ سے زندگی بخشتے ہیں۔ تو اس لیے ضروری یہ ہے کہ ہم خداوند یسوع مسیح کے زندہ کلام کو سنتے ہوئے اپنی زندگیوں کو بدلیں اور مڑ کر خداوند یسوع مسیح کے پاس آئیں اور کہیں کہ خداوند آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے مجھے شفا بخشی۔ آئیں خداوند سے التجا کریں کہ خداوند ہمیں زیادہ وقت بخشے، زیادہ فضل دے کہ ہم اس کے زندہ کلام کے مطابق اپنی زندگی گزارے۔ خداوند آپ کو اور آپ کے گھرانے کو برکت دے، باپ اور بیٹے اور روح القدس کے نام سے آمین۔